देख सकते हैं वज़ीर आज़म इमरान खान इस वक्त इफ्ताह कर रहे हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान की तारीख़ी अलबरूनी मकाम पर हेरिटेज ट्रेल का इफ्ताह, और इस वक्त आप मनाज़िर देख सकते हैं। इफ्ताह करने के बाद वहाँ पर दुआ की गई और वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी चौधरी फवाद हुसैन उनके साथ हैं, और वहाँ पर वज़ीर आज़म इमरान खान का इस्तकबाल किया गया। और इस वक्त आप देख सकते हैं कि अब से कुछ देर बाद वज़ीर आज़म को इस मुतालिक ब्रीफिंग भी दी जाएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान कला नंदना पहुँचे हैं, जहाँ ज़िला जेहलम के तारीख़ी अलबरूनी मकाम पर हेरिटेज ट्रेल का इफ्ताह किया गया वज़ीर आज़म की जानिब से। वज़ीर आज़म के सयाहत के फ़रोग के विजन और कौमी टूरिज़म स्ट्रेटजी 2020-30 के तहत मुल्क भर में तारीख़ी और कौमी वर्से के हवाले से अहम मकामात को सयाहत के फ़रोग और मकामी आबादी की तरक्की के लिए उजागर किया जा रहा है। और इन्हीं मकामात में से एक नंदना कला है, जहाँ ज़िला जेहलम में जिसको मारूफ मुसलमान साइंसदान अबू रिहान अलबरूनी से मंसूब किया जाता है। और ये वही मकाम है नाज़रीन जहाँ अलबरूनी ने क़याम किया था और कुर्रा अर्ज़ की पैमाइश के लिए तजुर्बात किए थे, और उसी मकाम पर आज वज़ीर आज़म इमरान खान पहुँचे हैं। इफ्ताह किया गया है और अब से कुछ देर बाद वज़ीर आज़म इस हवाले से इज़हार ख़याल भी करेंगे। आप देख सकते हैं वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी चौधरी फवाद हुसैन वहाँ पर मौजूद हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान किला नंदना पहुँचे हैं, और जब वज़ीर आज़म की जानिब से हेरिटेज ट्रेल का इफ्ताह किया जा रहा था उस वक्त के मनाज़िर आपको दिखा रहे हैं। इफ्ताह करने के बाद वहाँ पर दुआ की गई। वज़ीर आज़म इमरान खान वहाँ पर पहुँचे और हेरिटेज ट्रेल का इफ्ताह किया गया वज़ीर आज़म की जानिब से, और उसके बाद दुआ भी की गई। वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी चौधरी फवाद हुसैन भी उनके साथ हैं, और मुआवन खुसूसी ज़ुल्फ़िकार अब्बास बुखारी भी वज़ीर आज़म के साथ हैं, और इस हवाले से ब्रीफिंग भी दी जाएगी। और आप देख सकते हैं वहाँ के मनाज़िर जब हेरिटेज ट्रेल का इफ्ताह किया गया वज़ीर आज़म की जानिब से, और उसके बाद वहाँ पर दुआ भी की गई। और वहाँ के मनाज़िर आपको दिखा रहे हैं जब वज़ीर आज़म वहाँ पर पहुँचे थे और हेरिटेज ट्रेल का इफ्ताह किया गया था, उस वक्त के मनाज़िर आप देख सकते हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान की आज नंदना कला आमद हुई है, जहाँ पर हेरिटेज ट्रेल का इफ्ताह किया गया वज़ीर आज़म की जानिब से, और इस मुताल्लिक आपको अपडेट कर रहे हैं कि हेरिटेज ट्रेल का इफ्ताह किया गया वज़ीर आज़म की जानिब से, और वहाँ पर वज़ीर आज़म को इस मुताल्लिक ब्रीफिंग भी दी जा रही है। और वज़ीर आज़म इमरान खान इस मुताल्लिक इज़हार ख़याल भी करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का आज नंदना कला आमद हुई है, जहाँ ज़िला जेहलम के तारीख़ी अलबरूनी मकाम पर हेरिटेज ट्रेल का इफ्ताह किया गया वज़ीर आज़म की जानिब से, और वहाँ पर मकामी लोग भी मौजूद हैं और वज़ीर आज़म का वहाँ पर इस्तकबाल किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान की तारीख़ी अलबरूनी मकाम पर हेरिटेज ट्रेल के इफ्ताह के बाद वहाँ पर वज़ीर आज़म मौजूद हैं। वज़ीर आज़म को मकामी अफराद की जानिब से बताया जा रहा है, वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी जा रही है, और वज़ीर आज़म कुछ देर बाद इज़हार ख़याल भी करेंगे। वज़ीर आज़म के सयाहत के फ़रोग़ के विजन और कौमी टूरिज़म स्ट्रेटजी के तहत मुल्क भर में तारीख़ी और कौमी वर्से के हवाले से अहम मकामात को सयाहत के फ़रोग़ और मकामी आबादी को तरक्की के लिए उजागर किया जा रहा है। इसी सिलसिले की आज एक कड़ी, और इन्हीं मकामात में से एक नंदना कला है, जहाँ ज़िला जेहलम में जिसको मारूफ मुसलमान साइंसदान अबू रिहान अलबरूनी से मंसूब किया जाता है। और ये वही मकाम है जहाँ अलबरूनी ने क़याम किया था और कुर्रा अर्ज़ की पैमाइश के लिए तजुर्बात किए थे, और वहाँ पर आज वज़ीर आज़म पहुँचे हैं। नंदना कला के करीब 6 और अहम तारीख़ी और कौमी वर्से के अतबार से अहम मकामात हैं, और इस हवाले से आपको आगाह कर रहे हैं। वज़ीर आज़म को नंदना की अहमियत के हवाले से ब्रीफिंग दी जा रही है, और आप देख सकते हैं मकामी अफराद वहाँ पर मौजूद हैं। वफाकी वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी इस वक्त वज़ीर आज़म से बात कर रहे हैं, और वज़ीर आज़म वहाँ पर मकामी लोगों से भी इस वक्त बातचीत में मसरूफ़ हैं। नाज़रीन, आपको पता चलें कि अहम मकामात जो कौमी वर्से के अतबार से अहम मकामात हैं, जिनमें नंदना मंदिर है, किटास मंदिर है, खेवड़ा की नमकाने हैं, और मलोट कला है, और मलोट मंदिर और तख्त बाबरी शामिल है। ये वो मकामात हैं जहाँ हेरिटेज ट्रेल का जो हिस्सा बन जाएंगे, और जिनको सयाह वहाँ पर आएंगे, और जिनको तमाम सयाह एक साथ इन तमाम जगहों का दौरा कर सकेंगे। वज़ीर आज़म के विजन के तहत मुल्क भर में ऐसे मकामात की निशानदेही की जा रही है जिससे हमारी तारीख़ और कौमी वर्से को उजागर किया जा रहा है, और उन मकामात पर सयाहत के फ़रोग़ से मकामी आबादी को मुआशी फ़वाइद भी हासिल हो सकेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान टला जोगिया नेशनल पार्क और साल्ट रेंज नेशनल पार्क का भी आगाज़ करेंगे।
وزیر اعظم عمران خان آج نندنا کلا پہنچے ہیں، جہاں ضلع جہلم کے تاریخی البرونی مقام پر ہیریٹیج ٹریل کا وزیر اعظم نے افتتاح کیا اور افتتاح کے بعد مقامی لوگوں سے اس وقت بات چیت کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم گفتگو میں مصروف ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مقامی لوگ اس وقت وزیر اعظم سے بات چیت میں مصروف ہیں اور نندنا کلا وزیر اعظم کی آمد ہوئی ہے اور اب سے کچھ دیر پہلے وزیر اعظم نے ہیریٹیج ٹریل کا افتتاح کیا اور اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم اس وقت مصروف ہیں، مقامی لوگوں سے بات چیت کی جا رہی ہے اور وزیر اعظم سے جو سوالات کیے جا رہے ہیں اس پر وزیر اعظم جواب دے رہے ہیں۔ وزیر اعظم کی جہلم آمد کے مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں، جہاں تاریخی البرونی مقام پر ہیریٹیج ٹریل کا افتتاح کیا گیا وزیر اعظم کی جانب سے۔ کچھ دیر پہلے وزیر اعظم نے افتتاح کیا اور دعا کے اس کے بعد اس وقت وزیر اعظم وہاں پر موجود ہیں، مقامی لوگوں سے گفتگو کی جا رہی ہے۔ میں خاص طور پہ ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ خان صاحب ان کی جو مہمان نوازی ہے پہلے دن سے جب ہم یہاں آئے تھے، جس کھلے دل سے نے ہمیں ویلکم کیا اور انہیں بولا کہ آپ پلیز یہاں کے ٹورزم شروع کریں، کیونکہ ان کو بھی اندازہ ہے کہ ان کے بچوں کو کتنا فائدہ ہوگا انشاءاللہ آنے والے وقت میں۔ پرائم منسٹر صاحب، یہ آپ کا ایک منصوبہ تھا، آپ نے ایک نیو یارک ٹائمز میں بھی پڑھا تھا جب یہ تھوڑا سا زیادہ مشہور ہوا تھا کہ یہاں البرونی نے اپنی ان کا جو موقف تھا ریڈیس اور سرکمفرنس آف دا ورلڈ، دنیا کا جو تھا، یہ وہ یہاں سے جو پیچھے ہمارے جو آبزرویٹری ہے وہاں سے انہیں بیٹھ کے کیا تھا۔ اس کی خاص بات یہ تھی کہ ریڈیس اور سرکمفرنس اس لیے ڈھونڈا جا رہا تھا کیونکہ اسلام اس طریقے سے پھیلا ہوا تھا کہ وہ چاہتے تھے کہ کعبہ کی جو ڈائریکشن ہو وہ بالکل ایگزیکٹ ہو، کیونکہ اسلام دنیا میں پھیلا ہوا تھا، تو جب لوگ اپنا کعبہ کی ڈائریکشن کر رہے تھے وہ صحیح ایگزیکٹ نہیں تھی، تو سائنٹیفکلی ان نے پھر یہ ریڈیس اور سرکمفرنس کا ان نے آغاز کیا۔ اور میں یہ بھی بتاتا چلوں پرائم منسٹر صاحب، آپ بار بار کہتے ہیں کہ یہ 10ویں صدی کی بات ہے، مغرب میں ریڈیس اور سرکمفرنس آیا تھا 16ویں صدی میں، تو مطلب بات یہ کہ ہم خود بھی نہیں پہچانتے کہ اسلام کے اندر ہم 6 صدی آگے تھے مغرب سے، اتنا علم تھا اسلامی علم میں، فلسفے میں، میتھمیٹکس میں، فارماسیوٹیکلز میں کتنا آگے تھا۔ یہ اب پرائم منسٹر صاحب آپ کی ایک ویژن تھی اور آپ کی وجہ سے اس کو ہم نے پھر سے شروع کیا ہے کہ آپ جیسے کہ ابھی بھی آپ بتا رہے ہیں کون سی آرکیولوجیکل سائٹس ہیں، ہیریٹیج سائٹس ہیں پاکستان کے اندر، جو لوگ پاکستان کے باہر ہم سے بہتر جانتے ہیں، ہم شاید نہیں جانتے، خاص طور پہ جو ینگر جنریشن ہے وہ تو بالکل نہیں جانتی۔ تو ٹورزم کا ایک بہت بڑا حصہ ہے کہ ہیریٹیج ریلیجس ٹورزم ہو۔ اس علاقے کا خاص طور پہ خان صاحب یہ ہم نے اس کو نام دیے دی ریڈیس، اور یہ ہم نے البرونی صاحب کی وجہ سے ہم نے اس کا نام دیا ہے۔ اس کے اندر کیونکہ یہاں جب لوگ آئیں گے انشاءاللہ، جو ہم نے PC1 جو دیا ہوا ہے کہ یہاں سے ہم ایک پاس پورا، یہ مشکل تھوڑا سا ٹریک ہے، فواد بھائی شاید نہ پہنچ سکیں، تو اس کو ہم نے ایک پاس دیا ہے، تو ہم چاہ رہے ہیں کہ یہاں کا لوکل مٹیریل، لوکل لیبر، لوکل لوگوں کو فائدہ ہو ہر چیز میں، چاہے جب وہ آپ اوپر پیچھے جب دیکھیں تو ایک پلیٹو ہے، اس پلیٹو پہ بھی ایک جو بھی کینٹین ہوگی، رکنے کی جگہ ہوگی، وہ ہمارے لوکل اسی گاؤں کے لوگ کریں گے، جو ٹور گائیڈز ہوں گے وہ سارے اسی گاؤں کے لوگوں سے استعمال، بچوں سے استعمال کیے جائیں گے کہ بڑا انڈیجس طریقے سے اس کو ہم ٹورزم پھیلائیں۔ ہر پتھر جو اس پاس کا ہوگا وہ یہیں کا ہوگا، اور اس کی ایک تصویر ہے آگے جو آپ دیکھتے ہیں کہ رات کو یہ لٹ اپ ہوگا کہ اس میں مشہوری پھیلے۔ اس کو جب سیکنڈ فیز میں لے کے جائیں گے تو فواد چودھری صاحب کی مہربانی سے ہم یہاں ایک آبزرویٹری کھولیں گے جہاں اسٹوڈنٹس آ کے رہ کے اپنا سمر کیمپ بھی کر سکیں اور یہاں صحیح جو اس کا معنی تھا آبزرویٹری کا وہ حاصل ہو سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ پرائم منسٹر صاحب آپ کی مہربانی سے اور CN صاحب کی خاص طور پہ مہربانی سے جو 116 کلومیٹر کی جو روڈ منظور کی گئی ہے، یہ بہت اہم ہے پرائم منسٹر صاحب۔ تو گاؤں والوں کی طرف سے میں آپ سے پلیز گزارش کرتا ہوں کہ اس کو جلدی سے کریں، کیونکہ اس سے خوشاب بھی لنک ہوتا ہے، اس سے جو کشمیر بھی لنک ہوتا ہے، جو کشمیر کے جو لوگ ہیں وہ سارے استعمال کرتے ہیں، جو جیسے کہ ہم انگلش میں جب آپ ٹورزم جب آپ تولتے ہیں تو آپ کس طریقے سے تولتے ہیں کہ فٹ فال ہونی چاہیے، تو اس روڈ کی وجہ سے فٹ فال بہت زیادہ بڑھے گی اور بہت زیادہ لوگ آئیں گے اور سارے ڈسٹرکٹس اس میں شامل ہو جائیں گے اس 116 کلومیٹر کی روڈ سے۔ تو چیف منسٹر صاحب آپ کو پورا گاؤں درخواست کر رہا تھا کہ پلیز اگر اس کی سپیڈ ہو تو یہ علاقہ بھی اور یہ خاص طور پہ نندنا بھی اٹھ جائے گا۔ یہ جو ریڈیس ہے
प्राइम मिनिस्टर साहब, CM साहब, इसके अंदर तख्त बाबरी भी है, इसमें तख्त बहारी भी है, इसमें PTDC का कलर कहार का लेक भी है, पीकॉक्स भी हैं, मलोट फोर्ट है, मलोट टेम्पल्स भी हैं, खेरवा सॉल्ट माइंस भी हैं, कतास भी है, कंतास टेम्पल्स भी हैं, नंदना तो आज आप शुरुआत यहाँ से कर रहे हैं, रोहतास फोर्ट भी है। तो ये पूरा रेडियस हमने इसलिए बनाया है प्राइम मिनिस्टर साहब कि जब बाहर से और पाकिस्तान के अंदर से जब लोग आएँ तो वो अपने टूर ऑपरेटर से जब रब्ता करेंगे कि हम रेडियस पे जाना चाहते हैं, तो ये 2-3 दिन का टूर बनेगा पूरा। तो उसमें होटल्स भी आएंगे, प्राइवेट सेक्टर होटल्स भी लेके आने, उनको फ़ायदा होगा कि 2-3 दिन के आके रह रहे हैं। और पूरे इस जगह का जो आर्कियोलॉजिकल और जो हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस है, हेरिटेज की जो सिग्निफिकेंस है, वो उस 2-3 दिन में इन सबको मिलेगी। तो इसलिए हमने आज आपसे गुजारिश की थी कि आज आप रेडियस का ख़ास तौर पे इसका आगाज़ करें। तो प्राइम मिनिस्टर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका आने का। मैं आखिर में खाली फिर से गांव वालों के ख़ास तौर पे इनका मशकूर हूँ। चीफ साहब यहाँ बैठे हुए, इनने पहले दिन से हम सब, इनने अपनी ज़मीनें भी दी हुई हैं कि आप अपना मंसूबा पूरा कर सकें। शाह साहब भी यहाँ नीचे हैं, जिनके पास एक 200-300 साल पुराना बाग है, बड़े खूबसूरत दरख्त हैं। इनके बेटे भी आए हुए थे मेरे पास, मैंने उनको बोला था कि यहाँ एक होलिस्टिक किस्म की कैंटीन भी बनाए कि लोग आएँ, रेस्ट कर सकें, ऊपर चढ़ें नीचे आएँ, चाय पी सकें और गांव वालों की मेहमान नवाजी देख सकें। मैं इसके फर्दर डिटेल्स के लिए थोड़ा सा मैं आसिफ महमूद साहब, हमारे पंजाब के टूरिज़म मिनिस्टर, ने बड़ी मेहनत की है और सबसे पहले जब आपका हुक्म था तो ये सबसे पहले यहाँ आए थे और उन्होंने आके ऊपर भी चढ़े हैं साथ ही। और ये थोड़ा सा पंजाब पे आपको थोड़ा सा ज़्यादा बताएंगे। जी आसिफ साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच प्राइम मिनिस्टर साहब। आपके विजन के बैन मुताबिक आप की डायरेक्शन के ऊपर मैं यहाँ पे आपके हुक्म के ऊपर यहाँ पे हाजिर हुआ और उसके बाद मेरे बाद जुल्फी बुखारी साहब भी यहाँ पे आए। उन्होंने जिस तरह आपको ब्रीफली इस प्रोजेक्ट के बारे में ब्रीफ किया, मैं थोड़ा सा आपको सर वैसे इस खित्ते के बारे में, साल्ट रेंज के बारे में आपको बताना तो मैं समझता हूँ कि चिराग को रोशनी दिखाने के मुतरादिफ है, क्योंकि आपने खुद ज़ाती तौर पे इसके एक स्पॉट को आइडेंटिफाई किया। आपने ही उस दिन मुझे तुलेजा जगह जो है खुशाब के अंदर सर, आपने उसके बारे में मुझे बताया। एक बुनियादी चीज़ जो इससे जुड़ी हुई जो पंजाब गवर्नमेंट की ADP स्कीमें अभी ऑन गोइंग चल रही हैं, उसके बारे में सर छोटा सा ब्रीफ आपको दूंगा कि रोहतास फोर्ट जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, 3 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स है पंजाब के अंदर, उनमें से एक रोहतास फोर्ट है। उसकी प्रिजर्वेशन के ऊपर हमारा आर्कियोलॉजी डिपार्टमेंट उसने काम शुरू कर दिया और उसके म्यूजियम का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है उसको बेहतर करने के ऊपर हम काम कर रहे हैं। और उसके साथ साथ उस रोहतास फोर्ट के अंदर प्राइम मिनिस्टर साहब पिछले जो मुल्का गाँव है उसके अंदर से रास्ता गुजरता था और रोड गुजर रही थी फोर्ट के अंदर से, उसको ओवरकम करने के लिए हमने वर्ल्ड बैंक के तावन से उसकी एक बाईपास रोड का भी प्रोजेक्ट हमारा ऑन गोइंग है। इंशाल्लाह वो भी कंप्लीट हो जाएगा आने वाले चंद एक माह के अंदर। और इसके साथ साथ सर जो टिला जोगी हैं, जिसका उस दिन आपने मीटिंग के अंदर भी जिक्र किया, उसका हमने जीपेबल ट्रैक 27 किलोमीटर का वो हम बनवा रहे हैं। 3.5 किलोमीटर की हम जो है वो हाइकिंग ट्रेल बना रहे हैं, गजीबोज लगा रहे हैं, पब्लिक फैसिलिटेशन को इंप्रूव कर रहे हैं। और उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि इस पूरी साल्ट रेंज जिसमें झेलम, चकवाल, मियाँ वाली, खुशाब का एरिया आता है, उसकी हम फिजिबिलिटी स्टडी करवा रहे हैं और कुछ हमें फिजिबिलिटी स्टडीज़ की रिपोर्ट मौसूल हो गई हैं और कुछ इंशाल्लाह आने वाले जून तक हम हमारा टारगेट है। जुल्फी भाई को हमने डेडलाइन जो है जून की दी हुई है, उसमें जब वो आ जाएंगी तो उसकी रोशनी के अंदर हम अपनी आने वाली जो ADP स्कीम है उसको हम पूरा डिज़ाइन करेंगे और आपके विजन के मुताबिक इस साल्ट रेंज के पूरे खित्ते में जिसमें हेरिटेज का पोटेंशियल है, झीलें यहाँ पे धराबी, उछाली, खबेकी, सूंस, केसर के अंदर इतना पोटेंशियल है, कनटी गार्डन, तो गर्ज है कि आपके विजन के मुताबिक जितना रेडियस है इसके अंदर, जितना प्राइम मिनिस्टर साहब हेरिटेज का पोटेंशियल मौजूद है, हमारा सीनिक ब्यूटी बहुत है, आबशारें यहाँ पे मौजूद हैं, तो उसको यूटिलाइज करने के लिए हमने पहले फिजिबिलिटी स्टडीज़ करवाई हैं और उसकी रोशनी के अंदर सस्टेनेबल टूरिज्म की प्रमोशन के लिए प्राइम मिनिस्टर साहब काम करेंगे। और मैं चीफ मिनिस्टर साहब का बेहद मशकूर हूँ कि जिस तरह से टूरिज्म के ऊपर आपका फोकस है, पूरा इनकी गाइडलाइन, इनकी डायरेक्शंस हमारे साथ होती हैं हर वक्त। तो जिस रफ्तार के साथ हम चल रहे हैं, जो आपका ख्वाब है नए पाकिस्तान का, इंशाल्लाह पाया तकमील तक पहुँचेगा प्राइम मिनिस्टर। थैंक यू। शुक्रिया, शुक्रिया आसिफ। अच्छा जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं हमारे यहाँ ये बाग वाला है, बागा वाला पहले तो आपके लिए और फिर जो मेरी कौम भी जो सुन रही है सबके लिए, देखिए सबसे पहले आपको ये चीज़ समझना है कि जो अपनी पुरानी हमारी हिस्टोरिकल साइट्स हैं, तारीख़ी जगह हैं, ये क्यों ज़रूरी है इनको हमें प्रोटेक्ट करना, इनकी हिफाजत क्यों ज़रूरी है। एक तो आपकी हमारी सब की आने वाली नस्लों को
پتہ تو چلے کہ ہماری تاریخ تھی کیا. کوئی بھی قوم آگے نہیں بڑھ سکتی جب تک وہ اپنی پچھلی تاریخ کا موازنہ نہیں صحیح معنی میں کرتی, موازنہ نہیں کرتی. تو قرآن شریف کے اندر ہمیں بار بار جو قرآن میں اللہ پرانے زمانے کی بتاتے ہیں کہ کس زمانے میں کیا ہوا, ہمیں نصیحت دینے کے لیے کہ آگے یہ اچھا ہے, یہ برا ہے, آگے ہم نے اپنی زندگی کیسے چلانی ہے. تو جتنی بھی یہ آج کل جو قومیں آگے نکل گئی ہیں, ہر قوم اپنے پرانے اپنی بلڈنگز کو, اپنی پرانی ہسٹوریکل سائٹس کو, اپنے اور جو آرکیالوجی, یہ جو اب جب یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے اوپر البرونی کا جدھر آبزرویٹری تھی, اس کے ساتھ جو نندنا فورٹ ہے, اس کبھی کسی نے, ہمارے لوگوں نے کسی نے ایکسکیویشن نہیں کی. ایکسکیویشن وہ ہوتی ہے جو کہ یہ سمجھ ان کی کھدائی کرتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں کہ کتنا پرانا ہے. ساری ماڈرن جتنے بھی ایڈوانسڈ ملک ہیں یورپ میں, سب اپنا مسلسل چیزیں نکالتے رہتے ہیں کہ کتنی پرانے زمانے میں کس طرح لوگ رہتے تھے. تو یہ ساری دنیا کرتی ہے. ہم نے ابھی تک جو موہنجو دارو اور یہ جو ہڑپا کا سویلائزیشن ہے, جو انڈس ویلی کا, یہ انگریزوں نے نکالا تھا. اور اس کے بعد ہمارے اپنے آرکیالوجسٹ نے بہت کم کام کیا, بلکہ کچھ کیا ہی نہیں ہے. ایک میرے خیال میں سمت آپ نے وہ بدھا ڈسکور کیا, ہاں ہری پور میں. ہری پور میں ایک نے یہ سمت ہمارے آرکیالوجسٹ ہیں, اور بڑے کم ہیں ایسے, اور ہم خوش قسمت ہیں اس طرح کے ایکسپرٹس جو پی ایچ ڈی ہے, ڈاکٹریٹ ہے آرکیالوجی کی. تو انہوں نے ایک 40 فٹ کا بدھا جو دنیا میں سب سے بڑا, جسے کہتے ہیں سلیپنگ بدھا, وہ انہوں نے ڈسکور وہاں ہری پور میں جو انہوں نے نکالا ہے. اب سارا جو بھی دنیا میں جدھر بھی بدھسٹ مذہب کے لوگ ہیں, وہ سب آ کے دیکھنا چاہتے ہیں اس کو. تو دیکھیں, ایک تو ہم نے اپنی آنے والی نسلوں کے لیے ساری چیزیں بچانی ہیں. دوسرا جو ہمارا دوسرا بڑا مسئلہ ہے, روزگار. ہمیں اپنے نوجوانوں کو روزگار دینا ہے. ٹورزم ایک ایسی چیز ہے جو سب سے زیادہ روزگار دیتی ہے, اور جو پاکستان میں اللہ نے جس طرح کی نعمتیں بخشی ہوئی ہیں ہمارے لیے, تو وہ ہم ٹورزم دے سکتے ہیں دنیا کو, جو دنیا میں ایسی ایک ملک کے اندر اس طرح کی چیزیں نہیں ہوتی کہ سمندر بھی ہو, سب سے اونچا پہاڑ بھی ہو, اوپر پھر پرانا سب سے پرانا دنیا کا سویلائزیشن موہنجو دارو ہڑپا کا بھی ہو. یہ ابھی کسی نے پتہ ہی نہیں چلوایا کہ سالٹ رینج میں کتنی پرانی, یہاں کئی جو پرانے شہر ہیں وہ کتنے پرانے ہیں. تو اس سے یہ جو اب ہم یہ پروجیکٹ آپ کے لیے, اور میں آپ کو یہ جو باغن والا جو آپ کا جو گاؤں ہے, انشاءاللہ اس کو ہم ایک ماڈل ویلیج بنائیں گے, تاکہ جب یہاں سے یہ جو ٹریل انہوں نے بڑا اچھا پلان کیا ہوا ہے کہ پورا ایک ریڈیس کا مطلب کہ ایک پورے علاقے کے اندر جو ٹورسٹ آئے گا وہ ایک ایک, اگر وہاں روٹاس سے شروع کرے گا تو ٹلہ جوگیا جائے گا, اور پھر ادھر آئے گا, اور پھر آگے, تو پورا ایک ان کے لیے ٹرین. کیونکہ جب ٹورسٹ آتا ہے اس کے لیے جب تک آپ نے کوئی اچھی جگہ نہ رہنے کی ہو, اس کے لیے اس کا کوئی دھیان نہ رکھے, تو ٹورسٹ نہیں آئے گا. جو دنیا میں ٹورزم, جو ملک جدھر ٹورزم ہے, مثلا سوئٹزرلینڈ ہے, جس طرح ابھی سری لنکا کے اندر ہے, ملیشیا میں ہے, ترکی میں ہے, یہ باقاعدہ ٹورسٹ کا دھیان رکھتے ہیں, مقامی لوگ رکھتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ مقامی لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے اس کا, آپ کو پیسہ ملے گا, روزگار یہاں لوگوں کے, اور یہ علاقے کا فائدہ ہوتا ہے. تو اس لیے جب ٹورزم کامیاب ہوتی ہے تو مقامی لوگ اس کو کامیاب کرتے ہیں. تو ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کو پہلے تو یہ گاؤں کو ہم ایک ماڈل ویلیج بنائیں, اور پھر باقی سہولتیں دیں تاکہ ٹورسٹ آئے, کہ ٹھہرے, یہاں پیسہ خرچ کرے, لوگوں کو سارے علاقے کو فائدہ ہو. تو ایک تو یہ ہے کہ ہم اپنے نوجوانوں کو روزگار دینے کے لیے اب پاکستان میں ہر جگہ ہر قسم کے جو ہمارے ٹورزم کے علاقے ہیں ان کو اب ہم ڈیولپ کر رہے ہیں. تو اس کے اندر ہم نے یہ بھی فیصلہ کیا آپ اس گاؤں کا, کیونکہ یہ بڑی آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ دنیا کی تاریخ میں پہلی دفعہ کسی نے جو ہماری جو اس دنیا کو میجر کرنے کی کوشش کی تھی ادھر سے. اور کمال چیز یہ ہے کہ جتنی ایکوریسی سے, یعنی جس
جو وہ نتیجہ نکالا تھا البرونی نے وہاں رہ کے پتہ نہیں کتنے سال، وہ آج بھی دنیا مانتی ہے کہ تقریباً وہ ایکوریٹ تھا، یعنی 1000 سال پہلے اس نے کیا تھا. تو یہ بڑی خاص جگہ ہے دنیا کی. یہ جو جس طرح زلفی نے کہا 400-500 سال کے بعد یورپ کے اندر شروع ہوا تھا یہ سلسلہ، جو کہ یہاں پہلے البرونی نے یہاں ادھر نندنا فورٹ میں آ کے کیا تھا. لہٰذا اس کو پورا ڈیولپ کریں گے، یہ دنیا کے میپ پہ آ جائے گا انشاءاللہ. اس سارے علاقے کے اندر انشاءاللہ تبدیلی آئے گی. تو میں نے آخر میں آپ کو یہ کہنا تھا کہ یہ جو اب سے جو ہم پروگرام بنا رہے ہیں، یہ صرف کامیاب تب ہوگا آپ سب کے تعاون سے. فائدہ انشاءاللہ سب سے زیادہ آپ کو ہوگا اور پھر سارے ہمارے ملک کو فائدہ ہوگا. اور آپ کو یہ جو ماڈل ویلیج بنانے کے ہم اس لیے کریں گے کیونکہ آپ کا یہ جو گاؤں بن جائے گا، یہاں لوگ آ کے صرف ایک ہوٹل نہیں بلکہ لوگ آ کے ٹھہر سکتے ہیں. اس کے بھی ہم آپ کے لیے پلاننگ کریں گے کہ کیسے ہم انتظام کریں گے، آپ کی مدد کریں گے، سستے قرضے دیں گے لوگوں کو تاکہ آپ اس کو اور بلڈ کر سکیں. اعظم عمران خان کی نندنا قلعہ آمد پر مقامی افراد سے گفتگو. وزیر اعظم نے کہا کہ تاریخی مقامات کی حفاظت ضروری ہے تاکہ آنے والی نسلوں کے لیے تاریخی ورثے کو ایکسیسیبلٹی اس کی بہت اچھی ہے. دوسرا سر اس میں صرف جو ہمارا جو بیسک انفراسٹرکچر ہے سر، سارا لنک روڈز کا، وہ پانی، یہ باقی ہر چیز ہمارے پاس ہے. یہاں پہ ایون ڈسپینسری بھی ہے، اسکول بھی ہے جس کو ہمیں اپ گریڈ کرنا ہے. ہمارا صرف ایک ہی پرابلم ہے، جو ہماری روڈ ہے للہ سے لے کے جہلم تک اور کشمیر، وہ سی ایم صاحب کے پاس ہے. بس ہماری ریکویسٹ یہی ہے کہ وہ ہر صورت میں اگر سر اپریل میں شروع ہو جائے تو اگر یہ روڈ ایک دفعہ مکمل ہو جاتی ہے سر، پھر یہ آپ نے جس طرح سے کہا ہے یہ پورا پھر اس کا ایک ہب بن جائے گا ٹورزم کا. سی ایم صاحب کو ہم نے کہا بھی ہوا ہے. اور آپ یہاں تشریف لائے، میں اہلیان علاقہ کی طرف سے آپ کو یہاں ویلکم کرتا ہوں. یہ بڑی ہسٹورک سائٹ ہے سر، یہاں پہ اسپیشلی جہلم ڈسٹرکٹ کے اندر بڑی ہسٹورک سائٹس ہیں. اور جس طرح جناب نے فرمایا انشاءاللہ اس کو ماڈل ولیج ڈکلیئر کریں گے اور جتنی فیسیلیٹیز ہوں گی انشاءاللہ ہم یہاں دیں گے. جس طرح چودھری صاحب نے فرمایا سر، ایک کیس ہے ان کا کہ ہم نے موٹر وے کو جی ٹی روڈ کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے، تو ان کو میں نے دعوت دی ہے انشاءاللہ یہ اگلے ہفتے ہمارے ساتھ ہوئیں گے تو ہم بیٹھ کے انشاءاللہ وہ بھی کریں گے اور جہلم کی جتنے بھی پرابلمز ہیں، جتنی ایشوز ہیں ان کو ریڈریس کریں گے. اور یہاں انشاءاللہ ایک رات میں گزاروں گا تاکہ ان کے تمام ایشوز ہم حل کریں، پھر انشاءاللہ جناب کو دوبارہ تکلیف دیں گے. جی وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار مقامی افراد سے بات کر رہے تھے اور وزیر اعظم عمران خان بھی وہاں پر موجود ہیں اور اس وقت مقامی افراد اظہار خیال کر رہے ہیں. وزیر اعظم کو اس متعلق بریف کیا جا رہا ہے. وزیر اعظم عمران خان اب سے کچھ دیر پہلے مقامی افراد سے بات کر رہے ہیں. تشریف بھی لائے ہیں. وہ اتنا ایریا بخاری صاحب خوبصورت ہے اور اس میں کچھ ایسے انگریزوں کے اس وقت کے نا ریسٹ ہاؤسز ہیں جن کو رینوویٹ کرنے کی ضرورت ہے. جیسے کہ فواد بھائی نے کہا ہمارا مین ہم نے وہ نیشنل پارک میں لیا ہے نا، عرب نیشنل پارک میں تو آ گیا. گیا. ہاں جی ہاں. تو اس میں جیسے فواد بھائی نے کہا مین جو ہے نا جو سڑکیں، اگر اپروچ ٹھیک ہوگی، سڑکیں صحیح ہوں گی تو انشاءاللہ اس میں اور بہتری آئے گی. دوسری میری ایک تجویز یہ تھی کہ یہ تو سی کلاس جنگل ہے یہاں پر، اس کے آگے سارا اے کلاس جنگل ہے، آڑا بشارت وہ جتنا ایریا ہے سید نشاط تک کلر کار تک. تو اس میں جو کوئلے کے مائنیں ہیں زلفی صاحب، وہ جن لوگوں کو آپ نے وہ مائنز لیز پہ دی ہوئی ہیں، اسی میں نا اوپر وہ سارا جنگل ہے ہر مائنز کے اوپر. اور وہ اس میں کو کے جو درخت ہیں جو اس کی اولیو کی بی کلاس ہے، اس کی اگر کر کے نا پیوند کاری، اگر وہ ایریا ان کو لیز کر دیا جائے تو 2 سال کے بعد وہ پھل دینا شروع کر دے گا. اور چکوال میں نا ایک اولیو کا ایک یقین کرے پوری ویلی. ہم وہ ابھی اس کے بعد جا رہے ہیں، وہ اوپر ہی جا رہے ہیں نیشنل پارک. ہاں پتر. اور ادھر یہی اولیو کی درخت بھی لگا رہے ہیں اور مارچ میں یہ یعنی اس آنے والے مہینے میں یہ پیوند کرنے لگے ہیں جو کہ وائلڈ اولیو لگا ہوا ہے. اور یہ پوری کیمپین ہم یہ سارے علاقے میں کر رہے ہیں انشاءاللہ. ہاں نہیں، پرانوں کو بھی کر رہے ہیں. جناب وزیر اعظم صاحب، سب سے پہلے تو باغا والا کی طرف سے بالخصوص اور پردادن خان تحصیل کی طرف سے اور ضلع جہلم کی طرف سے آپ کے ہم انتہائی مشکور ہیں کہ آپ نے اس سے پہلے بھی
तहसील पिंड दादन खान को जो प्रोजेक्ट दिया है वो एक ऐसा प्रोजेक्ट है, पूरे पाकिस्तान में 50 अरब रुपए का प्रोजेक्ट ही मिला। हम सीएम साहब के मशकूर हैं, आपके मशकूर हैं, और हमारे जो बाप दादा थे, मैं एक छोटे से काश्तकार का बेटा हूँ और हमारे ख़ानदान में पहले कोई स्कूल नहीं जाता था, मैं पहले स्कूल गया हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त मेरे 3 बच्चे अमेरिका में डॉक्टर हैं। तो ये तालीम की वजह से हुआ है। तो मैंने इस शहर में, इस गाँव में आके इन्वेस्टमेंट किया है, लोगों को जॉब्स दिए हैं और इंशाल्लाह इसको मेरा ये विजन था, आपका विजन था जो मैंने उसको फॉलो किया कि इसको हमने डेवलप करना है। जब मैं लोगों को कहता था हम इधर झूले लगाएंगे, इधर हम टूरिज्म बनाएंगे, तो लोग मेरा मजाक उड़ाते थे। मेरा बड़ा भाई मेरा मजाक उड़ाता था कि ये किधर अमेरिका से आ गया। तो हम बहुत मशकूर हैं कि आपने नहर का प्रोजेक्ट दिया और आज आपने ये दिया। लेकिन हमारी एक इंतहाई गुजारिश ये है कि आप जो है ना ये सड़क का हमारा मसला हल करें, क्योंकि इसकी वजह से हमारे तमाम जितने प्रोजेक्ट हैं वो सारे पीछे चले गए। दूसरा, मेरे भाई चकवाल से बोले हैं तो मैं आपकी इजाज़त से करूंगा, चकवाल ने हमारे साथ बहुत जुल्म किया है। हमारी जो तहसील है ये 70 किलोमीटर लंबी है और 5 किलोमीटर चौड़ी है। आज भी मेरी तहसील की बातें होने की बजाय वो खुशाब की बातें हो रही हैं, वो भी हमारा शहर है, और चकवाल की बातें हो रही हैं। इन्होंने हमारा पानी, इन्होंने हमारे पहाड़, इन्हें हमारी मादनियात सब छीन ली हैं। तो दुनिया में ये कानून है कि जिस तरफ पानी का बहाव हो उसी तरफ उन लोगों के साथ मुल्का उनको रखा जाता है। हमारी सारी चरागाहें इनके पास चली गई हैं, हमारी सारी मादनियात चली गई हैं। तो वज़ीर आज़म इमरान खान इस वक्त जेलम में नंदना कला मौजूद हैं, मकामी अफराद से इस वक्त बातचीत कर रहे हैं। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की जानिब से भी मकामी अफराद से बातचीत की गई और इस वक्त सवाल और जवाब जारी हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान आज नंदना कला पहुँचे हैं, जहाँ ज़िला जेहलम के तारीखी अलबरूनी मकाम पर हेरिटेज ट्रेल का इफ्ताह किया गया वज़ीर आज़म की जानिब से। और उसके बाद वज़ीर आज़म इस वक्त गुफ्तगू में मसरूफ़ हैं। मकामी अफराद वहाँ पर मौजूद हैं जिन्होंने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया और उसके बाद वज़ीर आज़म से बातचीत की जा रही है, सवालात की जा रहे हैं। और जो मकामी लोग हैं वहाँ पर इस जगह की अहमियत के हवाले से भी बातचीत की जा रही है, वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी जा रही है। इससे पहले मुआविन खुसूसी ज़ुल्फ़िकार अब्बास बुखारी की जानिब से वज़ीर आज़म को ब्रीफिंग दी गई थी। इस जगह की अहमियत के हवाले से बताया गया था, सयाहत के फ़रोग़ के लिए इस जगह की अहमियत इस बारे में बताया गया। बहुत ज़बरदस्त वर्कर है और पीटीआई पूरी तहसील पीडी खान की इस पर फ़ख्र करती है। बहुत ज़बरदस्त हमारा सर वर्कर है। जनाब आज़म साहब कि आज मैं बड़े फ़ख्र से कहता हूँ कि हमारा इंतखाब आप थे और आज तहसील पिंड दादन खान में वो काम हुआ है जो 72 सालों से नहीं हो सके, ये हम देख रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और जनाब मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जनाब फवाद चौधरी साहब का कि वो हमारे हल्के में, और सीएम पंजाब साहब का कि उन्होंने हमें नया जैसा प्रोजेक्ट दिया जो 130 साल पुराना था। हमारा सिर्फ अब एक मुतालबा है, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे सारे मसाइल, गलियाँ नालियाँ, पानी के मसले हल हो रहे हैं। सिर्फ एक सड़क रह गई है, वो हो जाए तो इंशाल्लाह ये मॉडल तहसील बन जाएगी इंशाल्लाह। जब से पता चला कि आज आप यहाँ आ रहे हैं, 2 दिन से जितना बाहर से लोग वज़ीर आज़म इमरान खान की आज नंदना कला आमद हुई है, जहाँ मकामी अफराद इस वक्त वज़ीर आज़म से बातचीत कर रहे हैं। और जैसा कि आप देख सकते हैं मुआविन खुसूसी ज़ुल्फ़िकार अब्बास बुखारी वज़ीर आज़म को इस जगह की अहमियत के हवाले से ब्रीफिंग दी जा रही है। और साथ ही साथ बताया गया है कि सियासी यहाँ पर सयाहती मकामात को उजागर करने से मकामी लोगों को फ़ायदा होगा। वज़ीर आज़म इमरान खान की आज नंदना कला आमद हुई है, जहाँ ज़िला जेहलम के तारीखी अलबरूनी मकाम पर हेरिटेज ट्रेल का इफ्ताह किया वज़ीर आज़म ने। और वज़ीर आज़म के सयाहत के फ़रोग़ के विजन और कौमी टूरिज़म स्ट्रेटजी के तहत मुल्क भर में तारीखी और कौमी वर्से के हवाले से अहम मकामात को सयाहत के फ़रोग़ और मकामी आबादी की तरक्की के लिए उजागर किया जा रहा है। वज़ीर आज़म ने मकामी अफराद से बात भी की है और इस वक्त मसरूफ़ हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं बातचीत की जा रही है। वज़ीर आज़म ने कहा कि तारीखी मकामात की हिफाजत ज़रूरी है ताकि आने वाली नस्लों के लिए तारीखी विरसे को महफूज